बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं हाज़िर हूँ लेक्चर नंबर 2 के साथ, और आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ द मेजर सोर्सेज ऑफ पाकिस्तान आइडियोलॉजी। यानी वो कौन कौन से मेजर सोर्सेज हैं जो कि पाकिस्तान आइडियोलॉजी की बुनियाद बनी हैं। सोर्सेस को हम एलिमेंट्स भी कहते हैं। एक्चुअली द एलिमेंट्स दैट फॉर्म एन आइडियोलॉजी आर कॉल्ड इट्स सोर्सेज। वो एलिमेंट्स, वो अर्गन्स, वो पार्ट्स जो कि आइडियोलॉजी बनाते हैं उसको हम सोर्सेस कहते हैं या एलिमेंट्स कहते हैं। और डिफरेंट आज हम बात करेंगे 6 मुख्तलिफ उसके एलिमेंट्स हैं या अर्गन्स हैं या पार्ट्स हैं या सोर्सेज हैं। डिफरेंट नाम आप दे सकते हैं। द फर्स्ट सोर्स इज़ रिलीजन इस्लाम एंड बिलीफ इन तौहीद, यानी इस्लाम, मज़हब इस्लाम और तौहीद पर यकीन। नंबर 2 इस्लामिक कोड ऑफ लाइफ। नंबर 3 इस्लामिक कंसेप्ट ऑफ सॉवरेनिटी। Number 4 social justice and equality. Number 5 Islamic democracy. Number 6 equal rights of minorities. तो ये 6 जो है ये आइडियोलॉजी के पाकिस्तान का जो नज़रिया है, यानी आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान जो है उसके अर्गन्स हैं या एलिमेंट्स हैं या सोर्सेज हैं। तो अब हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। लेट्स कम टूवर्ड द फर्स्ट वन दैट इज़ कलमा तौहीद। कलमा तौहीद पाकिस्तान की वजूद की बुनियाद बनी जब कायद आज़म 1945-46 का इलेक्शन जब लड़ रहे थे, तो उसमें मुस्लिम लीग का जो स्लोगन था वो भी यही था कि पाकिस्तान का मतलब किया ला इलाहा इल्लल्लाह, और एक आज़ाद और अलग रियासत की बुनियाद थी। और जो पाकिस्तान की बुनियाद है वो कलमा तौहीद के ऊपर है, कंट्ररी टू द वेस्टर्न आइडियोलॉजीज़। तो ये फर्स्ट जो है ये रिलीजन इस्लाम है और बिलीफ इन तौहीद है। ये आइडियोलॉजी पाकिस्तान का एक रुकन है कि आइडियोलॉजी हम जिस तरीके से हम कहते हैं कि बाज़ वक़्त हम कहते हैं कि वाटर का फार्मूला क्या है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो हम कहते हैं कि H2O है, यानी 2 हाइड्रोजन के एटम्स हैं और एक ऑक्सीजन है। इसी तरह जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान है वो कम्बिनेशन है इन 6 डिफरेंट आर्गन्स का, डिफरेंट सिस्टम का। बाज़ औक़ात आप देखते हैं कि पाकिस्तान का जो पार्लियामेंट है वो कितनी घरों पर मुश्तमिल है, तो हाउसेस पर मुश्तमिल है या चैम्बर्स पर मुश्तमिल है। तो पाकिस्तान का जो पार्लियामेंट है दैट इज़ एक्चुअली द कम्बिनेशन ऑफ द लोअर हाउस दैट इज़ नेशनल असेंबली एंड द अपर चैम्बर हाउस विच इज़ सेनेट। ठीक है ना। तो इसी तरीके से जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान है वो असल में कम्बिनेशन है ये मुख्तलिफ 6 जो एलिमेंट्स आप देख रहे हैं, रिलीजन इस्लाम एंड बिलीफ इन तौहीद। नंबर 2 जो है वो इस्लामिक कोड ऑफ लाइफ है, यानी इस्लाम में कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है। और इस्लाम इज़ नॉट मेयरली अ रिलीजन बट अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ विच प्रेजेंट्स अ सोल्यूशन टू द सोशल, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक नीड्स ऑफ एन इंडिविजुअल। यानी इसमें हल या सलूशन मौजूद हैं जितनी भी सोशल इश्यूज़ हैं, सियासत, पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं या इवन मईशत के लिहाज से जो प्रॉब्लम्स हैं वो इस्लाम में मौजूद हैं। तो इस्लाम में कोड ऑफ लाइफ was the second most important organ of the ideology of पाकिस्तान। जहाँ तक थर्ड का ताल्लुक है वो है इस्लामिक कंसेप्ट ऑफ सॉवरेनिटी। हमारा जो मुल्क है पाकिस्तान है वो एक इस्लाम के ऊपर बनी है। तो जो सॉवरेनिटी है, जो इक़्तिदार आला है वो अल्लाह ताला को हासिल है। यानी सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू ऑलमाइटी अल्लाह एंड द अथॉरिटी दैट अल्लाह हैज़ वेस्टेड इन द पीपल ऑफ पाकिस्तान दे विल यूज़ दिस अथॉरिटी एज अ सेक्रेट ट्रस्ट। यानी हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हमारा जो वज़ीर आज़म हैं, जो मिनिस्टर्स हैं, जो प्रेसिडेंट हैं, जितनी भी आला ओहदेदारान हैं वो एज अ सेक्रेट ट्रस्ट के तौर पर अपना जो उनका जो अमानत है, जो ट्रस्ट है वो इस्तेमाल करेंगे। हमारा ये बिलीव है। और कंट्ररी टू द वेस्टर्न डेमोक्रेसी की वहाँ पे सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू पीपल होता है, लेकिन
Pakistan, like an Islamic state, we say sovereignty over the entire universe, including Pakistan, belongs to Almighty Allah. And the authority that Allah has vested in the people of Pakistan, they will use this authority as a sacred trust. यानी वाइसजेरेंट होगा इंसान, यहाँ पे अल्लाह का भेजा हुआ वाइसजेरेंट यानी खलीफा होगा. اور خلیفے کے بارے میں جو پہلے پارے میں موجود ہے کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. جب فرشتوں نے اللہ سے کہا کہ انسان مت بھیجو ایز اے وائسجرنٹ یا خلیفہ، یہ خون بہائے گا، یہ فساد پھیلائے گا، اللہ نے کہا نہیں، میں وہ جانتا ہوں جو آپ نہیں جانتے. تو اللہ کا جو وائسجرنٹ ہے وہ خلیفہ ہے. خلیفہ حکمران ہوتا ہے اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقے جو ہے یا اسلامک جو پرنسپلز ہیں اس کے اندر رہ کر اپنا جتنا بھی اس کا اختیار ہے وہ ایگزیکیوٹ کرتا ہے، وہ استعمال کرتا ہے. پھر نمبر 4 اس آئیڈیالوجی اور پاکستان کا جو ایلیمنٹ ہے یا جو آرگن ہے وہ ہے سوشل جسٹس اینڈ ایکویلٹی. یعنی یہاں پہ پاکستان میں دیئر ول بی نو ڈسکریمنیشن آن دا بیسس آف کریڈ، کلر اور ریلیجن. لوگوں کے ساتھ مساوات کا جو برتاؤ ہے وہ کیا جائے گا. اور اس میں یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو کوئی فوقیت حاصل ہے تو وہ صرف اور صرف تقوی کے اوپر ہوگا. اور یہ آپ کے 9 کلاس کا جو پاکستان اسٹڈیز بک ہیں وہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پیج نمبر 4 پہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ او یو مین surely we have created you of a male and female and made you tribes and families that you may know each other. Surely most honorable of you with Allah is the most careful of his duty. یعنی ہم نے آپ کو ایک میل اور فیمیل سے آپ کو بنایا ہے اور آپ کو قبائلوں میں تقسیم کیا ہے اور خاندانوں میں تقسیم کیا ہے. اور آپ میں سے سب سے بڑا جو عزت مند ہے وہ یہ ہے کہ وہ کتنا کیئرفل ہے اپنی ڈیوٹی کے بارے میں. تو یہاں تک یہ بھی ہے کہ according to the teachings of Islam no discrimination can be made among human beings. انسانوں کے درمیان کوئی امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا. اور in society on the basis of caste, creed, color, race اور material wealth. ان اسلام میں یہ بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی بندہ زیادہ امیر ہے تو وہ اللہ کے زیادہ قریب ہوگا. نہیں، اسلام میں یہ بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی کسی کا بہت بڑا ایک قوم ہے، نہیں، وہ بھی نہیں ہے. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آپ کو پتہ ہوگا کہ وہ اللہ کو کتنے جو ہے وہ عزیز تھے، ٹھیک ہے نا. پہلے معظم تھے اسلام کے اندر، لیکن وہ اگر کلر کے اوپر ہوتا تو دیٹ واز دین امپاسبل. اچھا، نیکسٹ ہم آتے ہیں کہ the only thing that distinguishes one person from another is abstinence from committing sin. جو غلطیوں سے اپنے آپ کو دور کرتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے. and taqwa, the fear Almighty Allah, it is clearly stated in the Holy Quran. اور جس کا میں نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا. آ جاتے ہیں ہم اسلامک ڈیموکریسی کے اوپر. تو اسلامک ڈیموکریسی وہ ہے کہ according to the principle of Islamic democracy, only capable, truthful, pious, faithful and almighty Allah fearing people have the right of public representation. یعنی جو اللہ سے ڈرتے ہو، جو تقوادار ہو، جو پرہیزگار ہو، ان کو حق حاصل ہے کہ وہ لوگوں کا نمائندہ ہو. جگہ جگہ قرآن مجید پر بھی بہت زیادہ، قرآن مجید میں بہت زیادہ آیات مبارکہ موجود ہیں. پیج نمبر 5 پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح while addressing the Shahi Darbar at Sibbi, Balochistan on 14 February 1948 said, "We must lay the foundation of our democracy on the Islamic ideals and principles in true sense." اب بڑھتے ہیں نمبر لاسٹ، ایکول رائٹس آف منورٹیز کے متعلق کچھ بات کرتے ہیں. اور ایکول رائٹس آف منورٹی، دس از دا 6th آرگن اور ایلیمنٹ آف دا آئیڈیالوجی آف پاکستان. یہاں پر ہر کسی کو سیوک رائٹس حاصل ہوگا. اور قائد اعظم نے 11 اگست کے اسپیچ میں، جو کہ آپ لوگوں کے بک پیج نمبر 6 پر موجود ہے، اس نے یہ کہا تھا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز، ماسک اینڈ ادر پلیسز آف ورشپ ان دا اسٹیٹ آف پاکستان. اب
جہاں چاہے آپ جا سکتے ہیں اس ریاست پاکستان میں. You belong to any religion, sect or creed. It has nothing to do with the business of the state. We are making the beginning of our system with this fundamental principle that we are all equal citizens of the same state. So these were all the organs or elements or parts or sources of the ideology of Pakistan. Thank you.